اردو کی دوسری کتاب سبق نمبر 20 برسات اور گاؤں۔ سبق نمبر 20 اردو کی دوسری کتاب۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم یہ سیکھنے کی کوشش کریں گے، کئی دن سے آسمان نظر نہیں آیا۔ کئی دن سے آسمان نظر نہیں آیا، نہ بادل پھٹا، نہ دھوپ چمکی، پرواہ ہوا لہک رہی تھی۔ بادلوں کے دل چلے آتے ہیں، اندھیرا سا ہو جاتا ہے۔ گنگور گٹا چاروں طرف چھائی ہوئی ہے، کیا چماچم می برس رہا ہے۔ کئی دن سے آسمان نظر نہیں آیا، نہ بادل پھٹا، نہ دھوپ چمکی، پرواہ ہوا لہک رہی ہے۔ بادلوں کے دل چلے آتے ہیں، اندھیرا سا ہو جاتا ہے۔ گنگور گٹا چاروں طرف چھائی ہوئی ہے، کیا چماچم می برس رہا ہے۔ کبھی موسلادھار ہے، کبھی ننھی ننھی پھوار ہے۔ جنگل میں پانی پانی نظر آتا ہے، یا سبزہ لہلہاتا ہے۔ تال تلیا جیلی منہ لبریز ہے۔ مرغابیاں تیر رہی ہے، کوئی بازو پڑپڑاتی ہے، کوئی ڈبکی لگاتی ہے۔ بگلا چپ چاپ پر سمیٹے مچھلی یا مینڈک کی تاک میں کھڑا ہے۔ سارس کی کرتا ہے تو سارا جنگل گونج اٹھتا ہے۔ نالا کناروں سے ابل چلا ہے، نالا کناروں سے ابل چلا ہے۔ پانی موجیں مارتا بلکاتا شور مچاتا چلا جاتا ہے۔ دانوں کے کھیت پانی کا تختہ بن گئے۔ بنا دیا ہے۔ بڑائی نے بہت منت سے درخواست کی، تمہارا بڑا احسان مان گا، جو مجھ کو ایک لکڑی کاٹ لینے دے کہ میری تمہاری کے رستے کو کاٹتے ہو۔ ان احمقوں نے ہمارے گرو کے آگے پیچھے کچھ نہ سوچا، فوراً اجازت دے دی۔ بڑائی نے اس بات کو غنیمت جانا اور ایک چھوٹی سی شرط کرا کر رستہ بنا لیا۔ جب تمہاری نے رستہ کر دیا تو اس نے یہ عزم ڈالا کہ بڑے بڑے درختوں کو جڑوں سے کاٹ کر پی لیا اور بن ستراؤ شروع کیا۔ جب تمہاری نے رستہ کر دیا تو اس نے یہ عزم ڈالا کہ بڑے بڑے درختوں کو جڑوں سے کاٹنا شروع کیا اور بن جو ہے ان کو صاف ستھرا کرنا شروع کر دیا۔ اس مصیبت کے بہت سے
सारे बल्ले कल बलू मच गई। जहाँ सारे बलू कल बलू मच गई। तमाम दरख्त अफसोस करने लगे कि अब कोई इलाज मुमकिन नहीं, हम तो उनकी सजा भुगतनी चाहिए, क्योंकि हमने अपने पाँव में आग कुल्हाड़ी मारी है। मट्टी के प्रा आगे हमारे साथ लिखता है, मुसीबत पड़ती है सो तसल्ली मजबूर हुई पर अपने से आती जो मुसीबत होती है उसके शर्मिंदगी गजब की। जब बिजली चमकती करो और नानी तसल्ली कोयल भी किया प्यारी आवाज से कूकती है। कोयल भी किया प्यारी आवाज से कूकती है। अभी बाग के स्कूलती इधर अभी उधर जा बोली। तोते भी छुपके आम कोतर रहे हैं और दर्रा कटका हुआ और इनकी डार पुर से उड़ी। दर उकटा हुआ और इनकी डार पुर से उड़ी। आमों की डालियां मारे बोझ के झुक पड़ी है। टपका छू रहा है पक्के पक्के रसीले आम, सुर्खा जर्द सिंदूर या टपक रहे हैं। ये गिरा ठप वो गिरा ठप, मैदान में गाय भैंस चर रही है मगर भीगी जाती है। उनके पाँव तले हरियावल है, सामने कटोरा सा ताल है। बस्ती से जंगल में खुश है, घर पर बंदी रहती तो मक्खियों और मच्छरों के मारे सरासर दम हिलाती, फिर भी छीन ना पाती ये मोजी जानवर। इनका खून पीते और सताते अब मजे से निहा रही है। जंगल की हवा खा रही है। ग्वाला कंबल उड़े लट लिए पास खड़ा है, किसी को गले से बिछड़ने नहीं देता। जू मी बरसता है, किसानों का दिल हरा होता है। दूर डंगरों के लिए चारे की अफरात है। बिन सेंचे खेती बढ़ती है। मी का दिन उनके लिए तातील का दिन है। या चादर तन के सोता है या चौपाल में आकर जमा होते हैं। याद करो हिज और मानी। लबरेज बरा हुआ, मौज मस्ती, मवाफिक मुताबिक, माजरा किस्सा, छटियल साफ सुथरा यानी जिसमें कोई दरख्त नहीं उगता हो, चटियल। गिल्ला यानी गला, ये अगर गला हो तो गला पानी माल मवेशी चराने का माल। इफरात कसरत से। तातील छुट्टी का दिन। तो दोस्तों ये हमारा सबक नंबर 20 था। तो ये बरसात के मौसम के हवाले से था और उर्दू की दूसरी किताब थी। ये आज अगली वीडियो में हम सबक नंबर 21 पढ़ेंगे। आज की इस वीडियो में हमने ये सबक पढ़ा। तो दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और उर्दू के मुख्तलिफ अल्फाज के हिज्जे, मानी और उनको पढ़ने का तरीका आपने सीखा होगा कि किस तरह रवानी के साथ आप आसानी से उर्दू बोल भी सकते हो, समझ भी सकते हो और जहाँ भी उनको देखेंगे ना सिर्फ बोल सकोगे, समझ सकोगे, बल्कि उसी तरह आप लिख भी सकोगे। आज के इस वीडियो में हमने सबक नंबर 20 पढ़ा और उसमें हमने मुख्तलिफ नए अल्फाज सीखने की कोशिश की। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगली वीडियो में हम मज़ीद नए अल्फाज
الفاظ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور نئے الفاظ آپ کو بتانے اور سکھانے کی کوشش کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔